बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, आज मारिफुल हदीस की एक हदीस 511 मुताला करेंगे और ये बुखारी शरीफ की तरतीब के लिहाज से ये हदीस नंबर 914 है। इसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल जुमा में से इस हदीस के ऊपर जो बाब बांधा है, यजिबुल अज़ानु अलल मिंबर यौमल जुमाते, कि जुमे वाले दिन इमाम जब मिंबर पर बैठ जाए और मुअज्जिन उसके सामने अज़ान दे तो उसको भी चाहिए कि वो उसका जवाब दे। अन मुआविया इब्न अबी सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हुमा अन्नहु जलस अलल मिंबर यौमल जुमाते फलम्मा अज़्ज़नल मुअज्जिनु क़ाला अल्लाहु अकबर क़ाला मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु अल्लाहु अकबर क़ाला अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह फ़क़ाला मुआवियतु व अना फ़क़ाला अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह फ़क़ाला मुआवियतु व अना फ़लम्मा क़ज़त ताज़ीना क़ाला या अय्युहन्नासु इन्नी समिअतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला हाज़ल मजलिस हीना अज़्ज़नल मुअज्जिनु यक़ूलु मा समिअतुम मिन्नी मिन मक़ालती। रवाहुल बुखारी। हज़रत मुआविया बिन सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रवायत है कि वो जुमा के दिन मिंबर पर तशरीफ़ फरमा थे तो मुअज्जिन ने अज़ान दी। जब मुअज्जिन ने अल्लाहु अकबर कहा तो हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी अल्लाहु अकबर कहा। जब मुअज्जिन ने अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहा तो हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि वह अना, यानी मैं भी इसकी गवाही देता हूँ। फिर उसके बाद मुअज्जिन ने अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह कहा तो हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी कहा कि वह अना, यानी मैं भी इस बात की गवाही देता हूँ। और फिर जब मुअज्जिन ने अज़ान मुकम्मल की तो हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने लोगों से कहा कि ए लोगो, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसी मकाम पर सुना कि जब मुअज्जिन ने अज़ान दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही फरमाया जो मैंने आपके सामने कहा, यानी जो मुझे कहते हुए आपने सुना तो मैंने भी उसी तरीके से जवाब दिया। पहली बात तो इस हदीस से जो हमारे सामने आती है वो ये है कि ज़ाहिर बात है कि अज़ान का जवाब देना और जिस वक्त अज़ान दी जाती है तो उसका बड़ा अजर व सवाब है। और एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम्हें अज़ान देने की फ़जीलत का अंदाज़ा हो जाए तो तुम लोग आपस में कुरानंदाज़ी करो। तो यानी पहली बात तो इस हदीस से ये बात सामने आती है कि जो शख्स अज़ान दे रहा है उसका मकाम और मर्तबा बहुत ज़्यादा है और उसको बड़ा अजर और सवाब मिलता है। दूसरी बात इस बात से ये सामने आती है, इस हदीस से भी और इससे पहले भी जो अहादीस हमने मुताला की हैं अज़ान के मुतल्लिक़, उसमें ये कहा गया कि जब अज़ान दी जाती है तो उसके नतीजे में शयातीन जो हैं वो जहाँ तक अज़ान की आवाज़ जाती है तो वो गोज़ मारते हुए वहाँ से भागते हैं। तीसरी बात, हमने उन अहादीस से ये भी मालूम की थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम अज़ान का जवाब दोगे तो गोया कि तुम्हारे लिए भी वही अजर है जैसे अज़ान देने वाले के लिए अजर है। तो यहाँ पर पहली बात जो इस हदीस से हमारे सामने आती है, यानी ये तो उमूमी तौर पर अज़ान की फ़जीलत मैंने आपके सामने रखी, लेकिन यहाँ इस हदीस से जो बात हमारे सामने आती है वो ये है कि तमाम अहले ईमान को अज़ान का जवाब देना चाहिए और गोया कि उसकी बड़ी फ़जीलत है। और जिस तरीके से मुअज्जिन अज़ान देता है तो अगर आप उन्हीं अल्फाज में लौटाते हैं तो इसका मतलब ये है कि आपने भी अज़ान दी। दूसरी बात यहाँ पर इस हदीस से ये सामने आती है कि बाज़ लोगों का ख़्याल ये था कि जब इमाम और ख़तीब मिंबर पर बैठ जाए तो शायद उसको जो है ना अज़ान नहीं, यानी जवाब देना चाहिए। या बाज़ लोगों ने इस पर भी रद्द किया था कि मिंबर के सामने जब इमाम बैठ जाता है तो उसके सामने खड़े होकर अज़ान देने का भी जो है ना बाज़ लोगों ने रद्द किया था। लेकिन यहाँ पर इस हदीस से ये बात साबित होती है कि जब इमाम मिंबर पर बैठ जाए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी और खुलफा के दौर में भी यही मामूल था। जैसे कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की इस हदीस की रवायत में आता है कि आप मिंबर पर बैठ गए और आपने भी अज़ान का जवाब दिया। तीसरी बात यहाँ पर यह सामने आती है कि जब मुअज्जिन अज़ान देता है
تو شیاطین جو ہے نا معاشرے میں سے بھاگ جاتے ہیں جہاں تک آواز جاتی ہے، اور پھر فرمایا کہ اس کے جب اذان ختم ہوتی ہے تو اذان اور اقامت کے درمیان وہ آ کے دلوں کے اندر وسوسے ڈالتا ہے، اور جب نماز کھڑی ہو جاتی ہے، اقامت ہو جاتی ہے، پھر وہ بھاگتا ہے اور پھر اس کے بعد دوبارہ نماز میں آ کے وسوسے ڈالتا ہے۔ چوتھی بات ہمارے سامنے یہ آتی ہے اس حدیث سے کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ وہی الفاظ دہرائے جو مؤذن جو ہے نا دہرا رہا تھا، اور پھر آخر میں انہوں نے کہا کہ یہ جو آپ نے مجھ سے سنا تو بالکل اسی مجلس کے اندر اسی ممبر پر بیٹھے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے ایسے کرتا ہوا دیکھا تھا جیسا کہ آپ نے مجھے سنا۔ پانچویں بات جو ہے نا اس حدیث سے ہمارے سامنے یہ آتی ہے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ممبر پر بیٹھے ہوئے بھی لوگوں کی تعلیم و تربیت کا پورا جو ہے نا وہ فریضہ سر انجام دیا، اور لوگوں کو سمجھایا کہ تم بھی اسی طریقے سے، چاہے امام جمعے والے دن ممبر پر بیٹھ جائے تو تم بھی جو ہے نا اذان کا جواب دو، اور امام جو مسجد کا بیٹھا ہوا ہے ممبر کے اوپر اس کو بھی چاہیے کہ مؤذن کی آواز اور مؤذن کی اذان کا جواب دے۔ یہ بات تو ہمارے سامنے آ گئی، لیکن اب یہ ہے کہ کن الفاظ کے اندر جو ہے نا جواب دیا جائے۔ مختلف احادیث کے اندر مختلف الفاظ بھی آئے ہیں۔ مثال کے طور پر حضرت صحیح مسلم کی حدیث میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقریباً بعین ہی یہ الفاظ ہیں جو انہوں نے جو ہے نا دہرائے۔ مسلم شریف کی حدیث میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مؤذن اللہ اکبر کہے تو تم بھی اللہ اکبر کہو۔ پھر فرمایا کہ جب وہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کہے تو تم بھی اشہد ان لا الہ الا اللہ کہو۔ پھر کہا کہ جب وہ اشہد ان محمد رسول اللہ کہے تو تم بھی اشہد ان محمد رسول اللہ کہو، اور فرمایا کہ جب وہ حی علی الصلاۃ کہے تو تم کہو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اور پھر فرمایا کہ جب وہ حی علی الفلاح کہے تو تم میں سے بھی جس نے لا حول ولا قوت الا باللہ کہا، اور پھر فرمایا کہ جب وہ اللہ اکبر کہے تو تم بھی اللہ اکبر کہو، اور کہا کہ جب آخر میں وہ لا الہ الا اللہ کہے تو تم میں سے بھی جس نے لا الہ الا اللہ کہا۔ گویا کہ مکمل اذان کا جواب اس نے بھی دیا تو فرمایا کہ وہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اذان کا مکمل جواب دیا تو گویا کہ اس نے اذان دینے والے کے برابر اجر بھی پایا، اور پھر اس کی وجہ سے وہ جنت کے اندر داخل ہو جائے گا، کیونکہ اس نے اللہ کی وحدانیت کا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اور ہر چیز کا جو ہے نا اس نے اقرار کیا، اور اس کے بعد جو ہے نا اس کا اجر اور ثواب بھی ثبت ہو جائے گا۔ یعنی اس حدیث سے جو ہے نا دونوں باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں کہ ایک تو اذان دینے کی فضیلت کتنی ہے، اور اذان جب مؤذن دیتا ہے تو اس کے جواب میں جب ایک آدمی، چاہے وہ عام آدمی ہے یا امام ہے، ممبر پہ بیٹھا ہوا ہے، تو کہا کہ اس کو بھی اس کا جواب دینا چاہیے، تو اس کے لیے اجر اور ثواب ثبت ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جمعۃ المبارک کی ان فضیلتوں کو ہمیں سمجھنے کی اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔